हुसैन है, न पूछिए कि क्या हुसैन है, क्या हुसैन है, मेरा बादशाह हुसैन है, आ हुसैन है, बोलो ना, मेरा बादशाह हुसैन है, आ हुसैन है, मेरा बादशाह हुसैन है। ये जीत है बहम नहीं, ये जीत है बहम नहीं, ये बात कोई कम नहीं, यजीद मर गया हुसैन है, आ हुसैन है, मेरा बादशाह हुसैन है, आ हुसैन है, बोलो, मेरा बादशाह हुसैन। खुदा के दी कना खुदा, खुदा के दी कना खुदा, खुदा के दी कना खुदा, हर इब्तिदा की इब्तिदा, करम की इंतहा हुसैन है, आ हुसैन है, मेरा बादशाह हुसैन है, आ हुसैन है, बोलो, मेरा बादशाह हुसैन है। अमर बादशाह हुसैन है, आ हुसैन है, मेरा बादशाह हुसैन है, आ हुसैन है, मेरा बादशाह हुसैन है, आ हुसैन है, मेरा बादशाह हुसैन है। करे कोई जो हम सारी कोई दूसरा हुसैन है, आ हुसैन है, मेरा बादशाह हुसैन है, ये हो चुका है फैसला, ये हो चुका है फैसला, न कोई दूसरा हसन, न कोई दूसरा हुसैन है, वो दो न कोई दूसरा हुसैन है, बादशाह हुसैन है, आ हुसैन है, मेरा बादशाह हुसैन है। और ये शेर मुझे खास तौर पे इस कलाम में बहुत पसंद है, क्या खुद कहते शायर बोले सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, है जिसकी फिक्र करबला हुसैन वो दिमाग है, ये पंचतन की अंजुमन का पांचवा चराग है, हसन का पहला हम सफर, हसन का पहला हम सफर, अली का दूसरा पिसर, इमाम तीसरा हुसैन है, आ हुसैन है, इमाम तीसरा हुसैन है, क्या हुसैन है, मेरा बादशाह हुसैन है, आ हुसैन है, मेरा बादशाह हुसैन है। और कजा के बाद फिर मुझे नई हयात मिल गई,
عذاب سے عتاب سے مجھے نجات مل گئی. سوال جب کیا گیا سوال جب کیا گیا ہے کون تیرا پیشوا, تو میں نے کہہ دیا حسین ہے. حسین ہے میرا بادشاہ, حسین ہے حسین ہے بولو نا میرا بادشاہ حسین ہے. سوال جب کیا گیا سوال جب کیا گیا ہے کون تیرا پیشوا, تو میں نے کہہ دیا حسین ہے. بادشاہ حسین ہے حسین ہے میرا بادشاہ حسین ہے. سبحان اللہ. حضرت حر کے بارے میں آتا ہے کہ امام یاری امام رضی اللہ تعالیٰ کربلا پہنچنے والے تھے, راستے میں تھے تو حضرت حر ایک ہزار یزیدی سپاہیوں کے ساتھ آپ کو روکا, اس وقت آگے بڑھنے نہ دیا کیونکہ یہ ان کا حکم تھا ابن زیاد کا, تو آپ نے روکا. مگر امام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نے جب خطبہ دیا انہوں نے سمجھا کہ آپ کی ذات مقدس کیا ہے, کہ آپ کے ذات عالی کیا ہے, تو حضرت حر کو سمجھ میں آ گیا کہ امام کیا ہے. تو نہیں یار سبحان اللہ سبحان اللہ ارے امام کے یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا علی یا علی یا حسین یا حسین یا حسین یا خواجہ. تو امام کو سمجھ میں تو حضرت حر کو سمجھ میں آ گیا کہ امام کیا ہے, تو انہوں نے پارٹی بدل دی یزیدیوں سے حسینیوں میں آ گئے. جب حسینیوں میں آئے تو اللہ تعالیٰ نے انہیں شہادت کا مرتبہ بھی بخشا. کیا خوب کہتے ہیں شاعر انہیں سبحان اللہ.